नहीं, नो डाउट दीप जी। मैं एक बहुत खूबसूरत एहसास से वंचित थी। मैं इतनी आपने प्रेरणादायक बातें लोगों से मिलवाया है मुझे, और जो चंचल जी के बारे में बताया बिल्कुल साक्षर से सही है कि माँ का इतना, इससे बड़ा कोई वो नहीं हो सकता कि इतना संघर्ष और इतनी सारी उनकी कहानी सुनकर। हेलो हेलो। मैडम जी आवाज़ जी, आ रही है आपकी? आवाज आ रही है? हाँ मैम आवाज़ आ मेरी रही है। आवाज आ रही है आप तक? जी जी मैम आपकी आवाज़ आ रही है। तो मैं बस यही कहना चाहूंगी, सबसे पहले दीप जी आपको बहुत बहुत धन्यवाद मेरी तरफ से कि आपने, मतलब मैं पूरे हिंदुस्तान के दर्शन कर रही हूँ, कोई इंदौर, कोई बिहार, तो कोई गोरखपुर, मतलब कहाँ कहाँ से लोग, मतलब एक प्लेटफॉर्म पर आपने जोड़ा है। रियली हेड्स ऑफ यू। आप सच्ची में बधाई के बहुत बहुत पात्र हैं। अपने बारे में बस मैं इतना ही बता पाऊंगी कि मैं अपने डैडी की बहुत लाडली बिटिया रही हूँ, और मैंने जीवन में कभी भी ये सोचा ही नहीं कि फीमेल होना क्या होता है। क्यों? क्योंकि उन्होंने मुझे हमेशा जो एक साहस दिया वो बेटे जैसा दिया। हेलो हेलो। मैम आपकी आवाज़ आ रही है। मुझे लग रहा है मैम आप अपना जो वो स्पीकर जो होता है, शायद आप अपना वो यूज़ कर जी रही हैं। एक वो होता है हेडफोन, हेडफोन का हाँ स्पीकर आप जी यूज़ जी। कर रही हैं, उससे भरभरा के आवाज़ आ रही है। तो प्लीज़ आप अगर उसको थोड़ा सा हटा के बात करेंगे अच्छा, तो अच्छा रहेगा, क्योंकि आपकी आवाज़ तो अच्छे से नहीं आ रही, वो भरभरा के आ डायरेक्ट रही। डायरेक्ट हाँ सुनाई देगा फिर? हाँ हाँ मैम एकदम एकदम या। अब देख, अब आ रहा है? जी मैम एकदम आ रहा है। जी जी, ओके ओके फाइन। बल्कि ज़्यादा अच्छा आ तो रहा बस, है। ओके ठीक है, मैं उसी में कंफ्यूज थी। तो बस दीप जी मैं यही कहूंगी कि मैं आज जो भी कुछ हूँ वो मेरे डैडी का आशीर्वाद, और डैडी की मतलब कहना चाहिए कि उन्हीं का जो भी कुछ है वही मेरे प्रेरणा स्रोत भी हैं। और उन्होंने कभी मुझे ये महसूस ही नहीं होने दिया कि मैं एक लड़की हूँ, और लड़की जो हमारे समाज में दोयम दर्जे की नागरिकता है वो नहीं महसूस होने दी। वो मुझे हमेशा ये कहते थे, यू शुड बी अ फेस इन द क्राउड। और बस मैं इसी एक टैग लाइन को लेकर अ, बड़ी होती रही। और जहां भी एनसीसी भी किया मैंने, एनसीसी में सी सर्टिफिकेट होल्डर हूँ। पढ़ाई भी मैंने बहुत उच्च स्तर की है। मैं एमए एलएलबी पीएचडी हूँ, और पीजी इन 7 सब्जेक्ट्स हूँ। मतलब मैंने पिछले साल ही पढ़ाई को थोड़ा सा ब्रेक दिया है, अदरवाइज मैं कंटिन्यू अपनी पढ़ाई कर ही रही हूँ। अब भी मुझे लगता है कि पढ़ते रहना चाहिए इंसान को। और फिर मैंने वकालत की। वकालत में भी ईश्वर ने मुझे बहुत बहुत ऊंचाइयों तक पहुंचाया, और मैं पहली महिला अधिवक्ता थी जो क्रिमिनल साइड भी काम करती थी, और मैंने क्रिमिनल साइड पूरे कैंपस में अकेले ही झंडे गाड़े आप कह सकते हैं। तो डर वर तो मैं लगता ही नहीं, मुझे आज भी नहीं लगता है। और वो सब चीजें लगता है कि अगर ईश्वर का साथ है और बड़ों का आशीर्वाद है तो फिर समाज में डरना वरना नहीं होता। आप बस अपनी लक्ष्य को लेकर चलते रहिए, ईश्वर आपकी मदद करेगा। बस यही मेरी स्टोरी है। और फॉर्चुनेटली अब मुझे हस्बैंड भी वैसे ही मिले हैं, जो मुझे कोई भी कार्य जो मैं सोशल करना चाहती हूँ कभी मुझे रोकते नहीं है, और मेरा बेटा भी मुझे पूर्ण सपोर्ट करता है। तो यही एक छोटा सा परिचय है मेरा, आई थिंक। और तो कुछ ऐसा है नहीं बताने लायक जिसको शेयर। हाँ, एक चीज जरूर मैं इस प्लेटफॉर्म से कहना चाहूंगी। हेलो जी मैम आपकी आवाज़ हेलो। आ रही जी है। जी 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 आ रही है जी, मैम। आ रही है। हाँ, इस प्लेटफॉर्म से एक चीज जरूर कहना चाहूंगी कि मैंने 21 फरवरी 2021 को अपनी माँ को खोया है। उसकी पूर्ति नहीं हो पा रही है बस मेरी। वो जो वैक्यूम है मेरी लाइफ का वो पूरा नहीं हो पाया बस। अदरवाइज ईश्वर ने देने में कभी कमी नहीं की।
بہت کچھ دیا، لیکن میری ماں کے جانے کے بعد میں اب وہ چیز نہیں فیل کر پاتی جو میں پہلے فیل کرتی تھی. اب میں تھوڑا سا ڈاؤن فیل کرتی ہوں کہ جیسے وہ کوکھ چلی گئی جس سے ہم اس دھرتی پر آئے تھے. بس میں اس کو بہت مس کرتی ہوں، بہت یاد کرتی ہوں. شاید ہی کوئی لمحہ ہوتا ہو جیون کا کہ جب اس کی یاد آتی ہو اور آنکھیں بھرتی ہوں، کیونکہ دیپ جی میری ماں سچی میں اور میرے بھائی کے لیے زندہ رہتی. ہم دونوں بچے اس کی مطلب آنکھوں کے تاروں کی طرح تھے. بس وہی میری لائف کا ایک ویکیوم ہے جسے میں ابھی تک بھول نہیں پائی ہوں، اور شاید جب تک زندہ ہوں بھول بھی نہ پاؤں. اور میں گریراج جی کے سوروپ کو، یعنی کانہا کا جو گریراج جی سوروپ ہے، گوبردھن بابا، میں ان کی بھکت ہوں، اننیہ پجاری ہوں کہہ سکتے ہیں، اور اندھ وشواس کرتی ہوں. کوئی مجھے کچھ بھی کہے مجھے فرق نہیں پڑتا. ہاں مجھے اپنے بابا پہ اندھ وشواس ہے. میں ان کی اور میں سبھی اپنے اس مترم پریوار سے میں ریکویسٹ کروں گی کہ جو بھی جس پریشانی سے جوجھ رہا ہے اس ایک بار بابا کی شرن میں جا کے دیکھے، کیونکہ میں بھی کسی کے بتائے سے ان کی شرن میں گئی تھی. اور ان کا جب سے انہوں نے میرا ہاتھ پکڑا میں نے پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا. تو چنچل جی، جوتی جی، میں آپ سب سے یہی ریکویسٹ کروں گی، ہاتھ جوڑ کر ریکویسٹ کروں گی کہ آپ بھی ان کی شرن میں جا کے دیکھیں. دیکھیے جیون نہ بدل جائے تو مجھ سے کہیے گا. تھینک یو سو مچ. اوکے میم، آواز آ رہی ہے آپ کو؟ جی جی بالکل. ایک شبد میم کہا جاتا ہے یوگ چھمم ویامہم. گیتا کا پورا جی سار وہی ہے. جب آپ کو ایسا لگے کہ آپ کے ساتھ میں آپ کی پورا سامرتھ لگانے کے بعد سے بھی آپ اپنی سمسیاؤں کو نہیں سدھار پا رہے ہیں، نہیں لڑ پا رہے ہیں، تو بس وہ ایک لائن ہوتا ہے یوگ چھمم ویامہم. اس کا مطلب ہے کہ اپنے گرو کو، اپنے ایشور کو، اپنے آرادھیہ کو آپ سمرپت کر دو. اور مجھے لگتا ہے یس جیسے آپ نے جو کیا ہے تو یہ اسی کا نتیجہ ہے، اسی کا چمتکار ہے کہ آپ نے آج کہا کہ آپ اپنی ماں کو آپ نے کھویا. بٹ ہمارا جو ایک ہندو سنسکار ہے وہ اوتار ورڈ یوز کرتا ہے. وہ یہ کہتا ہے کہ کبھی بھی آتمائیں نہیں مرتی، شریر بدل لیتی ہیں اپنا. آج آپ نے ایک ماں ہاں کو ماں کہا اور ابھی آپ کی ان سے بات ہوئی، تو مجھے لگتا ہے کہ بالکل آپ ایسا کبھی مت کہیے کہ آپ کے ساتھ میں نہیں ہیں. چاہے وہ جوتی جی کی ماں ہوں، چاہے وہ میری ماں ہوں، چاہے وہ بالکل سجی بالکل. بھائی ہمارے ساتھ سویدھا جی کی ماں ہوں، یا پھر سنگیتا جی کی ماں ہوں. یہ ایک ایسا پریوار ہے کہ جب ہم ایک شریر کے ساتھ جڑتے ہیں اور ایک ہی ماں کو مانتے ہیں تو شاید وہ ماں کھو سکتی ہے. لیکن اگر وشو کٹمبکم کو ہم مانیں تو آپ کی بھی ماں میری ماں ہے، جوتی جی کی ماں بھی میری ماں ہے، بالکل جوتا جی کی میری ماں ہے. تو یہ جو ماں کا ہے، صحیح بات. ابھی جب ہم نے بات کر لیا سویدھا جی کی ماں اگر ہمارے ساتھ جڑ گئیں تو ہمارے پورے مترم پریوار کو ایک نئی ماں ملی. صحیح بات. تو آج جو یہ ماں آپ کو ملی ہیں، بس آپ کو انہیں ماں بولنا ہے. یہ آپ کو ویسے ہی بچے کا بالکل پیار دیں میں گی میں جیسا میں آپ محسوس ویسے بھی کرتی ہیں. دیپ بھی میری کتنی کرنی میں فرق نہیں رہتا. میں اگر ان کو ماں کہی ہوں تو میں اس رشتے کو نبھانے کی مطلب یہ مان لیجیے میں نبھاؤں گی ہی نبھاؤں گی. اس میں ایف اینڈ ورڈ ہے ہی. تو بس ہم یہی کہتے ہیں کہ آپ کے کیونکہ کانہا جی میں نے راستہ دکھایا اور آج دیکھیے ماں بیٹی کا ایک سمبندھ بن گیا. بالکل آپ نے کہا کہ آپ کو بالکل ماں چاہیے اور ماں آلریڈی آپ کے لیے پہلے سے بیٹھی ہاں ہوئی ہے یہاں پہ. تو یہی پہلی ہی ہوتا پہلے ہی. ہے. جی جی اوکے جوتی جی کچھ کہنا چاہ رہی ہیں، پلیز جوتی جی کنٹینیو کریں. بتائیں. مجھے